बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला आपको और मुझे दीन और दुनिया की भलाइयाँ नसीब करे। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान की रात 2 नफ़ल पढ़ लें। हर हाजत के लिए एक तस्बीह पढ़ लेने से बड़ी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। जो भी मांगोगे आज की रात आपको हर हाल में मिलेगा। आज माह रमज़ान के आखिरी अशरे में ताक रात का एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा, एक ऐसा अमल आपके हवाले कर रही हूँ जिसमें 2 रकअत नफ़ल सलातुल हाजात की नीयत से पढ़ लिए जाएँ तो मेरा रब मुसल्ला छोड़ने से पहले हर इस हाजत को पूरा फरमा देंगे जिस हाजत की नीयत से आप ये 2 रकअत नफ़ल नमाज पढ़ लेंगे। और एक तस्बीह का एक ऐसा अमल जिससे आप हर मुश्किल परेशानी के हल के लिए, हर तरह के मसाइल के ख़ात्मे के लिए पढ़ सकते हैं। ये एक तस्बीह आपके घर के हालात को बदल देगी। माह रमज़ान के आखिरी अशरे में एक रात मौजूद है जिसे लैलतुल क़द्र की रात कहा जाता है, जिसे शब कद्र कहा जाता है। इस रात को 1000 सालों से अफजल रात करार दिया गया है। इस रात की फजीलत और बरकत अज़मत इतनी ज़्यादा है कि इस रात में जो बंदा रब के सामने भिखारी और फ़कीर बनकर बैठ जाता है, मेरा रब बादशाह बनाकर उठाता है। इस रात में मेरा रब इतना नवाजता है कि मांगने वाला थक जाता है, लेकिन रब के ख़जानों में कमी नहीं आती। अगर आप भी रहमतों बरकतों से झोलियाँ बनना चाहते हैं, ख़जानों के मालिक बनना चाहते हैं, मुँह से निकली हर बात को पूरा करवाना चाहते हैं, नामुमकिन हाजात को पूरा करवाना चाहते हैं, तो माह रमज़ान के आखिरी अशरे में 27वीं रमज़ान की रात में लैलतुल क़द्र की रात ये अमल कर लेना। रब को राज़ी कीजिए। 2 रकअत नफ़ल सलातुल हाजात के और एक तस्बीह हर मुश्किल परेशानी से हल के लिए माह रमज़ान के आखिरी अशरे की इस ताक रात में पढ़ कर देखिए। आपकी हर जायज़ हाजत पूरी हो जाएगी। जो बंदा लैलतुल क़द्र की रात को पा लेता है, मैं यकीन कामिल से कहती हूँ, रात 2 रकअत नफ़ल और एक तस्बीह पढ़कर सोए, सुबह उठते ही रिज़्क़ और दौलत के ख़जानों का मालिक होगा। अल्लाह ताला की फ़ौज फरिश्ते रिज़्क़ और दौलत दरवाजे पर छोड़ जाएंगे। जिस मकसद के लिए आप मारे मारे फिर रहे हैं, वो मकसद ग़ैबी ख़जानों से पूरा हो जाएगा। आप और आपकी आने वाली नस्लें आबाद हो जाएंगी। अल्लाह वालों, 20 रमज़ान की रात 21वीं रात कहलाएगी। इसी तरह 22वीं रमज़ान की रात 23वीं रात कहलाएगी। इसी तरह 24 रमज़ान के दिन की जो रात है वो 25वीं रात कहलाएगी। इसी तरह से 26वें रोज़े की रात 27वीं कहलाएगी। इसी तरह 28वें रोज़े की रात 29वीं कहलाएगी। इन ताक रातों की कदर कीजिए। छोटा सा वजीफ़ा है, 2 रकअत नफ़ल और एक तस्बीह पढ़ने से अगर पूरे साल का रिज़्क़ और दौलत मिल जाए, बेटों के रिश्ते हो जाए, मनपसंद शादी हो जाए, मनपसंद नौकरी मिल जाए, घर से बेसुकूनी बेबरकती का ख़ात्मा हो जाए, दुनिया की हर हाजत ग़ैबी ख़जानों से पूरी हो जाए, तो इससे बढ़कर कोई वजीफ़ा नहीं। माह रमज़ान की 27वीं शब में ये वजीफ़ा किसी सूरत मत छोड़िए, वरना पूरा साल पछताना पड़ेगा। ये मौका साल में एक बार मिलता है और जो बंदा लैलतुल क़द्र की रात को पा लेता है, वो झोली फैलाकर जो मांगता है इसे मिल जाता है। तो आइए इस अमल की तरफ चलते हैं। अमल कुछ इस तरीके से है कि 27वीं शब जब आप किसी भी वक्त ये वजीफ़ा, ये नवाफिल पढ़ सकते हैं, यानी कि रात होकर सुबह तक आप ये नवाफिल पढ़ सकते हैं। पूरी रात आपके पास मौजूद है। नमाज इशा के बाद से लेकर सहरी से पहले तक किसी भी वक्त ये अमल कर लीजिए। तहज्जुद के वक्त पढ़ लें। बावज़ू मुसल्ले पर बैठ कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद पाक पढ़िए। दुरूद पाक पढ़ते ही अपने मकसद को जहन में रखते हुए 2 रकअत नफ़ल सलातुल हाजात की नीयत से खड़े हो जाए। ये ना सोचना कि हाजत नामुमकिन है, पूरी हो ही नहीं सकती। ये सोचना माह रमज़ान का आखिरी अशरा है, लैलतुल क़द्र की रात है। ये रमज़ान की आखिरी ताक रातें हैं, इनमें कबूलियत की घड़ियाँ पाई जाती हैं। आप रब से मांग रहे हैं जो हर नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। अपनी हाजत को जहन में रखते हुए 2 रकअत नफ़ल सलातुल हाजात की नीयत से खड़े हो जाएं। पहली रकअत में सूरह फातिहा के बाद 3 बार सूरह इखलास पढ़नी है। इसी तरह दूसरी रकअत में सूरह फातिहा के बाद 3 बार सूरह इखलास पढ़नी है। सलाम फेरते ही वहीं आपने अपने रब के 3 सफ़ाती नामों की एक तस्बीह पढ़नी है। वजीफ़े का तरीका सुन लीजिए। 2 रकअत नफ़ल सलातुल हाजात बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ने के बाद सलाम फेरते ही वहीं बैठे आँखों को बंद कर लीजिए। यूँ महसूस कीजिए
دنیا سے آپ کا تعلق ختم ہو چکا ہے۔ آپ رب کی بارگاہ میں بیٹھے ہیں۔ رمضان کا آخری عشرہ ہے، رحمتیں برکتیں برس رہی ہیں، قبولیت کی گھڑیاں ہیں۔ آپ یا رحمان یا وہاب یا رزاق کا ذکر کر رہے ہیں۔ یا رحمان یا وہاب یا رزاق ملا کر پڑھا تو ایک بار ہو گیا، یا رحمان یا وہاب یا رزاق ملا کر پڑھا تو 2 ہو گیا۔ اسی طرح ان کو تینوں کو ملا کر پڑھیں گے تو 3 ہو جائے گا۔ اس طرح سے آپ نے یا رحمان یا وہاب یا رزاق کو 100 دانوں کی ایک تسبیح پر پڑھنا ہے۔ میں یقین کامل سے کہتی ہوں، یا رحمانوں سے اللہ تعالیٰ آپ کی تمام بیماریوں کو، پریشانیوں کو غیبی خزانوں سے ختم فرما دیں گے۔ یا وہابو سے راستے کی تمام رکاوٹیں، بندشیں، دشمنوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ یا رزاق سے میرا رب رزق اور دولت سے نوازے گا، اتنی نعمتوں سے نوازے گا، اتنی برکتوں سے نوازے گا، اتنی عظمتوں سے نوازے گا کہ صرف ایک تسبیح پڑھنے سے پورا سال نہ تو کسی وظیفے کی ضرورت پڑے گی، نہ کسی کے سامنے جھکنا پڑے گا، نہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑے گا۔ خدارہ ماہ رمضان کی آخری چند راتیں جنہیں طاق راتیں کہا جاتا ہے، جن میں سے ایک رات لیلۃ القدر کی رات ہے۔ آپ 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجات اور یا رحمان یا وہاب یا رزاق کی ایک تسبیح کو بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھیے۔ 27ویں رات یہ وظیفہ لازمی کیجیے گا۔ شب قدر کی علامات یہ ہیں۔ حضرت عبیدہ بن صامت روایت ہے، یہ رات چمکدار اور صاف ہوتی ہے، نہ زیادہ گرم نہ زیادہ ٹھنڈی ہوتی ہے، بلکہ بھینی بھینی اور معتدل ہوتی ہے۔ اس آسمانوں کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھنے سے آنکھوں میں نور اور دل میں سرور کی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ شب قدر کی بعد والی صبح کو سورج میں تیزی نہیں ہوتی۔ اس رات میں عبادت کی بڑی لذت محسوس ہوتی ہے اور عبادت میں خشوع و خضوع پیدا ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ بعض لوگوں نے دیکھا کہ ہر چیز سجدہ کرتی ہے، یہاں تک کہ درخت بھی سجدہ کرتے ہیں، اور اس رات پانی میٹھا ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ام مومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ، مجھے بتائیں کہ میں لیلۃ القدر کو کیا دعا مانگوں؟ آپ نے ارشاد فرمایا، یہ دعا پڑھا کرو، اے اللہ، تو معاف کر دینے والا اور معافی کو پسند کرنے والا ہے، بس مجھے بھی معاف کر دے۔ لیلۃ القدر وہ رات ہے جو صاحبان ایمان کے لیے مغفرت، رحمت اور بخشش لے کر آتی ہے۔ یہ وہ رات ہے جو رزق مانگنے والوں کو رزق، عافیت چاہنے والوں کو عافیت، صحت کی تمنا کرنے والوں کو تندرستی، خیر و بلائی کے طلبگاروں کو خیر و بلائی، اولاد کے خواہش مندوں کو اولاد کی نعمت، مغفرت کے متلاشیوں کو بخشش عطا کر جاتی ہے۔ اس عظیم و عالی شان رات کی عبادت اور اجر و ثواب کے حوالے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، جو شخص لیلۃ القدر میں ایمان کے ساتھ اور اجر و ثواب کی نیت سے نماز میں قیام کرتا ہے تو اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لیلۃ القدر کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا، شب قدر کو جبرائیل امین فرشتوں کے جھرمٹ میں زمین پر اتر آتے ہیں۔ وہ ہر اس شخص کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں جو کھڑے بیٹھے کسی حال میں اللہ کو یاد کر رہا ہو۔ سبحان اللہ، بہت ہی فضیلت، برکت، عظمت والی رات ہے۔ کسی صورت بھی آپ نے اس وظیفے کو مس نہیں کرنا۔ خوب دعائیں مانگیے گا، اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، اپنے والدین کے لیے، اولاد کے لیے، نسلوں کے لیے، اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہوئے، بخشش طلب کرتے ہوئے یہ رات گزاریے گا۔ خود بھی اس عمل کو کیجیے گا، ویڈیو کو شیئر بھی کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ۔